बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। औसाफ डिजिटल के साथ मैं हूं मोहम्मद बासित खान। 5 अक्टूबर पाकिस्तान समेत दुनिया भर में असातिज़ा का आलमी दिन मनाया जाता है। ये दिन इसी मुनासिबत से मनाया जाता है ताकि असातिज़ा की जो तरबियत है, जो रूहानी तरबियत वो अपने तलबा को देता है ताकि उनको खिराज अक़ीदत पेश किया जा सके। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ एक ऐसा उस्ताद मौजूद है जो हालात से तंग आकर आज हमारे साथ स्टूडियो में बैठे हैं। इस उस्ताद का नाम है तारिक फारूक साहब और इनका ताल्लुक़ है डिस्ट्रिक्ट अटक से, तहसील जंग से। 5 साल तक उनको मुतवातिर टॉर्चर किया गया और इनकी असल वजह ये थी कि इन्होंने एक हाल में ये ड्यूटी पर मामूर था और कुछ तलबा को इन्होंने नकल से रोका। उसके बाद उनके साथ क्या हुआ उनसे मजीद इसी हवाले से जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बासित भाई, शुक्रिया, बहुत नवाजिश। अच्छा सर, ये बताइए 5 साल तक आपका कहना है कि आपको नकल रोकने की पादाश में मुसलसल टॉर्चर किया गया, तो क्या इसी हवाले से आपने कोई अदालत से रुजू नहीं की? सर, अदालत से रुजू नहीं कर सका। मैंने 3, 4, 16 को सेक्रेटरी साहब को इन हालात से आगाह किया था। उन्होंने CO अटक को 10 दिन के अंदर इंक्वायरी मुकम्मल करने का हुक्म दिया, लेकिन इंतहाई दुख और गम में ये कहने पर मजबूर हूँ कि सेक्रेटरी साहब अपने अहकामात पर अमल दरामद न करा सके। 1 साल तक वो प्रोब की इंक्वायरी न करा सके। 1 साल के बाद जब मैं 5वीं दफ़ा उनके पास गया, उनको सारी सूरत हाल से आगाह किया कि सर, आप जिन ऑफिसर के ख़िलाफ़ मैंने एप्लीकेशन दी हुई है उसी ज़िले के अफसर मेरे ख़िलाफ़ कैसे इंक्वायरी करेंगे। उन्होंने कहा कि मैं सेक्रेटरी हूँ, मेरी पावर्स हैं, आप देखना कैसी इंक्वायरी होगी। उसके बाद भी कोई इंक्वायरी मुकम्मल ना हो सकी। उसके बाद मैंने वहाँ पर जाके भूख हड़ताल की। उन्होंने उसके बाद जो है सेक्रेटरी CO अटक को लिखा कि इसकी फ़ौरन इंक्वायरी पेश करो। CO अटक ने बैक डेटों में सेक्रेटरी साहब 2/5/17 को लेटर लिख रहे हैं कि इसकी प्रोब अभी तक नहीं पहुँची। CO अटक जो है वो 12/1/17 की डेट डालकर जो है वो सेक्रेटरी साहब को रिपोर्ट जमा करा रहा है और सेक्रेटरी साहब को समझ नहीं आ रही कि मेरे साथ क्या हो रहा है। ये फिर सारी सूरत हाल मैंने सेक्रेटरी साहब को बताई कि देखा है सेक्रेटरी साहब कि आपकी इंक्वायरी का ये पोस्टमार्टम मैंने किया है। ये पोस्टमार्टम करके मैंने उनके सामने पेश किया कि ये देखें जी, ये आपकी जो इंक्वायरी है ये पोस्टमार्टम है उसका। लेकिन उन्होंने कहा कि जी मैं इसी का आज ही इसके ख़िलाफ़ एक्शन लेता हूँ। ये उसके ऊपर डेट डाली हुई है जी, उन्होंने डेट डाली है 5/10/18 की कि आज ही इसके ख़िलाफ़ एक्शन किया जाए। लेकिन कहाँ 5/10/18 और कहाँ आज 5/10/21, कोई पूछने वाला नहीं है। अगर मुझ जैसा कोई एक उस्ताद होता, वो आधा घंटा पहले छुट्टी करता है तो उस पर पीड़ा लग जाता है, उसको टोकदेड़ा भेज दिया जाता है, उसके ख़िलाफ़ और कानूनी कार्रवाइयाँ की जाती हैं। लेकिन प्रोब इंक्वायरी जो है वो बोगस कराई गई, कोई इसके ऊपर एक्शन नहीं हुआ। अच्छा सर, ये बताइए इसमें तो मुसलसल 5 साल गुजर गए ना, तो आपकी इंक्वायरी, आपने जब सेक्रेटरी साहब से इंक्वायरी का मुतालबा किया तो उन्होंने इंक्वायरी किसको सौंपी और आपके हक़ में फ़ैसला आया या नहीं? सर, ये पहली इंक्वायरी जो है वो मेरे ख़िलाफ़ थी। इसका पोस्टमार्टम करके मैंने उनको पेश किया है, लेकिन अभी तक इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं हुआ। उसके बाद उसी दिन सेक्रेटरी साहब ने 2/5/18 को CO रावलपिंडी को मेरा नया इंक्वायरी अफसर मुकर्रर किया। उन्होंने 20/10/18 को इंक्वायरी जो है वो मुकम्मल करके सेक्रेटरी साहब को पेश कर दी। वो मुकम्मल तौर पर वो इंक्वायरी जो है वो मेरे हक़ में थी और इन तमाम जो अफसरान थे उनके ख़िलाफ़ थी ये, लेकिन उनके ख़िलाफ़ कोई भी एक्शन नहीं लिया गया। फिर 19 को मैंने फिर सेक्रेटरी साहब के दफ्तर के सामने एहतजाज करना पड़ा। फिर इसके ख़िलाफ़ जो है वो पीडा की कार्रवाई इनिशिएट की गई, लेकिन पीडा की जिस इंक्वायरी अफसर ने इंक्वायरी की उसने उस सारा जोर दिया कि आप इसके साथ सुलह कर लें, मैं आपकी बहाली के लिए जो है सिफारिश करूँगा। मैंने दूसरे दिन सेक्रेटरी साहब को लिख दिया कि सर, ये तो बंदा जो है वो सारा गैर जानबदार है, ये इसकी इंक्वायरी की बजाय किसी और को इंक्वायरी अफसर मुकर्रर किया जाए। लेकिन ना तो उसको इंक्वायरी अफसर मुकर्रर किया गया किसी और को, ना ही कोई और जो है कार्रवाई की गई उसके ख़िलाफ़। अच्छा, ये भी बताइए कि जब इंक्वायरी आपके हक़ में हुई तो अब आपका मुतालबा क्या है? सर, अब मेरा मुतालबा ये, मेरे पास 20 फाइलें हैं, 20 मैंने इनको लाशों के नाम दिए हैं सर। ये 20 लाशें हैं, ये 20 लाशें हैं। ये कोई भी बंदा, मैं कहूँगा कि मैं एजुकेशन का ना हो, कोई लो से लो, मैं कहता हूँ लो लें, ये 1 नंबर 2 नंबर इनका आप देखें, किसी के अंदर भी हर एक के अंदर एक स्टोरी है, एक कहानी है कि अफसरों ने क्या कुछ किया है। इनके ख़िलाफ़ एक्शन होना चाहिए। अगर ये ठीक साबित हो जाएं तो इनको सज़ा होनी चाहिए और मुझे जो है दोबारा नौकरी पर बहाल कर देना चाहिए। अब ये कह रहे हैं कि हमने आपको जो है वो आप पेंशन ले रहे हैं, पेंशन तो मेरा हक बनता है। सेक्रेटरी साहब कौन होते हैं मेरी पेंशन रोकने वाले?
میں نے تو 5 سال جو ہے وہ اپنے ملک کے لیے یہ قربانی دی ہے کہ میں پینشن نہیں لے رہا ہوں تاکہ یہ دیگر اساتذہ کے ساتھ زیادتی نہ ہو. ہم اساتذہ کو اتنا دبا دیا گیا ہے کہ اساتذہ ہر ظلم سہ لیتے ہیں, ہر غیر قانونی کام کرنے کے لیے وہ تیار ہو جاتے ہیں, لیکن کسی افسر کے سامنے بولنے کی ان کے اندر جرت نہیں ہوتی. اور اگر میں جب سے میں شکار بن گیا ہوں, افسران کو اور موقع مل گیا, وہ کہتے ہیں دیکھا ہے فاروق اشرف دیکھ لیا. اب کوئی افسر جو ہے, استاد جو ہے, وہ کسی افسر کے سامنے چست تک نہیں کرتا. وہ ہر کام جو بھی وہ اس کو کہے جائز ناجائز وہ سارے کام اس کے کرتے ہیں. نقل مافیا نے ہماری ساری تعلیمی نظام کا بیڑا غرق کر دیا ہے. آج آپ دیکھ لیں کسی سے ایسے بچے کو کہو ایک مجھے اپلیکیشن لکھ کر دے دو, وہ نہیں لکھ سکتا. اس کی کون ذمہ دار ہے؟ ہم کہتے ہیں پٹواری ایسا ہے, پولیس ایسی ہے. کوئی بھی ایسا نہیں ہے. میں استاد ٹھیک نہیں ہوں, میں ٹھیک ہوں. میرے پڑھے ہوئے طالب علم سوال ہی نہیں پیدا ہوتا رشوت لیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا غلط کام لیں. لیکن جب استاد کو اتنا کر دیا جائے گا کہ وہ کوئی ٹھیک کام کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوگا, جو غلط کام ہوگا وہ کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا, تو کیا ہوگا؟ جب ایک استاد 5 منٹ کے لیے جا کر نقل کرواتا ہے تو وہ جو بچے ہوتے ہیں ان کے ذہن میں کیا رہ جاتا ہے کہ جس استاد نے ان کو قرآن پاک کی آیات پڑھائیں, حدیث پڑھائی, امر بالمعروف نہی عن المنکر بتایا, آج وہی استاد جب ان کو نقل کرواتا ہے تو وہ بچے آگے معاشرے میں جا کر کیا کریں گے؟ اچھا فاروق صاحب یہ بھی بتائے, طاہر فاروق صاحب, آپ نے کہا کہ آپ نے اپنی مرضی سے ریٹائرمنٹ لیا ہے نا, تو میں نے مرضی سے ریٹائرمنٹ نہیں لیا ہے, میں نے ان حالات کی وجہ سے ریٹائرمنٹ لیا ہے. کون سے حالات جا رہے ہیں کہ وہ اپنی نوکری کو چھوڑ رہا ہے؟ میں نے تو اس لیے یہ ان کے اوپر منہ پر ایک تھپڑ مارا ہے کہ دیکھیں جی ان حالات میں آپ دیکھیں گے تو آپ ان سسٹم کو ٹھیک کریں گے. آپ نے میرا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا اور ان حالات کے بارے میں ذرا بھی نہیں سوچا. اچھا اب آپ کا مطالبہ کیا ہے کہ کیا میرا یہ مطالبہ ہے کہ یہ 7 دن کے اندر اندر یہ جو میرے پاس فائلیں ہیں ان کے اندر جو کیس ہیں ان کو حل کیا جائے. اگر یہ ٹھیک ثابت ہوں تو ان کو سزا دی جائے اور مجھے اپنے اسکول میں ری انسٹیٹ کیا جائے. اگر یہ غلط ثابت ہو جائے مجھے کہیں پر پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیں. ٹھیک ہے, بہت میں آج سے 7 دن کے لیے بھوک ہڑتال کا اعلان کرتا ہوں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ طاہر فاروق صاحب. اور طاہر فاروق صاحب کی باتیں آپ نے سنی. ان کا کہنا ہے کہ جو رپورٹس ان کے پاس ہے وہ ان کی جتنی بھی اس کے پاس رپورٹس ڈاکومنٹس ہیں وہ ان کے حق میں ہے, اور ان کا مطالبہ یہ ہے کہ ان کو دوبارہ بحال کیا جائے. ناظرین, اور پاکستان میں اگر بات کی جائے, آج تو اساتذہ کا عالمی دن بھی منایا جا رہا ہے, لیکن ایسے اساتذہ کو دیکھ کر دل میں ضرور ایسا خیال آ جاتا ہے کہ اگر پاکستان میں لاقانونیت ہو اور اسی طرح کا سسٹم ہو تو پھر تو اس ملک کا اللہ ہی حافظ. ساتھ میں اگر بات کی جائے تو پاکستان میں بے روزگاری کی شرح بھی روز بروز بڑھ رہی ہے, اور سال 2010 کے بعد وہ IMF نے ایک رپورٹ جاری کیا تھا, ورلڈ بینک کی جانب سے ایک رپورٹ جاری کیا گیا تھا, اور اس میں کہا گیا ہے کہ پاکستان میں بے روزگاری کی شرح میں 10% مزید اضافہ ہوا ہے. اور PTI کی حکومت جب آئی, تحریک انصاف کی حکومت سال 2018 میں آئی, تو اس کے بعد بے روزگاری کی شرح اگر آپ دیکھ لیں تو وہ 150% جو ہے اس میں اضافہ ہو گیا ہے. ناظرین, تو یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام. تو نیکسٹ پروگرام کے لیے اپنے ہوسٹ محمد باز خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.